मॉर्निंग बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। अच्छी खबर, कोर्ट फीसों में इजाफा वापस। कोर्ट फीस 500 रुपये से कम करके 10 रुपये कर दी गई। हुक्म इम्तना और रिकॉर्ड तलबी की दरख्वास्त पर कोर्ट फीस भी 10 रुपये होगी। मुसद्दिका कॉपी की कोर्ट फीस 10 रुपये फीस सफ़ा होगी। फैमिली कोर्ट और कैदी के वकालतनामे पर कोर्ट फीस मुकम्मल खत्म कर दी गई है। अदालती सालीन और वकला की सुनी गई। कोर्ट फीस के रेट पर कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। सिविल कोर्ट से ऑर्डर या फैसले की मुसद्दिका कॉपी के लिए वन टाइम 100 रुपये कोर्ट फीस होगी। हाई कोर्ट से ऑर्डर या फैसले की मुसद्दिका कॉपी पर वन टाइम कोर्ट फीस 500 रुपये मुकर्रर की गई है। मुसद्दिका कॉपी की कोर्ट फीस 10 रुपये फीस सफ़ा होगी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू या कमिश्नर्स को नजर सानी दरखास्त पर वन टाइम 500 रुपये। CPC सेक्शन 115 के तहत हाई कोर्ट में नजर सानी दरखास्त पर वन टाइम 500 रुपये। कस्टम्स, एक्साइज, लैंड रेवेन्यू 10,000 से कम वैल्यू वाले केसेस में दरखास्त पर कोर्ट फीस 10 रुपये मुकर्रर कर दी गई। कोर्ट या अथॉरिटी को केस के ट्रांसफर की दरखास्त पर कोर्ट फीस 100 रुपये, जबकि हाई कोर्ट में केस ट्रांसफर की दरखास्त पर कोर्ट फीस 200 रुपये होगी। इसी तरह रिकॉर्ड तलबी की दरखास्त पर कोर्ट फीस 10 रुपये। राइट ऑफ इकोपेस्टी में दावा या अर्जदाश्त की दरखास्त पर वन टाइम कोर्ट फीस 500 रुपये। तलाक एक्ट 1869 के तहत हल्फनामे पर कोर्ट फीस 100 रुपये। सिविल, क्रिमिनल कोर्ट, रेवेन्यू कोर्ट में वकालतनामा या मुख्तारनामा जमा करवाने पर कोर्ट फीस 100 रुपये है। फैमिली कोर्ट और कैदी के वकालतनामे पर कोर्ट फीस को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया गया है। वाज़ेह रहे कि बजट में कोर्ट फीस के रेट्स में इजाफा किया गया था। वज़ीर आला पंजाब की मंजूरी के बाद ये इजाफा वापस ले लिया गया है। कोर्ट फीस के रेट्स में कमी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। खसूसी अफराद के लिए 1 अरब का पैकेज मंजूर। खसूसी अफराद को व्हील चेयर और दीगर सपोर्टिंग आलात फराहम किए जाएंगे। महकमा सोशल वेलफेयर खसूसी अफराद को ये आलात फ्राहम करेगा। वज़ीर आला ने पैकेज की मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत ने खसूसी अफराद के लिए 1 अरब रुपए का पैकेज मंजूर कर लिया। खसूसी अफराद को व्हील चेयर और दीगर सपोर्टिंग आलात फराहम करने के लिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पैकेज की मंजूरी दी। महकमा सोशल वेलफेयर खसूसी अफराद को ये आलात फराहम करेगा जिनके लिए डाटा जमा किया जा रहा है। खसूसी अफराद की फहरिस्तें तैयार की जा रही हैं जिनको चलने फिरने में मदद देने वाले आलात, व्हील चेयर, बैसाखियां समेत दीगर आलात फराहम किए जाएंगे। खुसूसी अफराद की जानिब से हुकूमत के इस इक़दाम को सराहा जा रहा है। मॉडल रोड्स पर लोडर रिक्शों के गिर्द घेरा तंग। लोडर रिक्शों का दाखिला बंद कर दिया गया। खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज, लाइसेंस मनसूख होंगे। माल रोड, जेल रोड, केनाल रोड, मेन बुलेवार्ड, गुलबर्ग, कैंट की शाहराहें शामिल हैं। आहनी रोड, सरिया, टी आयरन, बांस वगैरह लोड करने पर खर्चा होगा। सीटीओ के मुताबिक इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ पर समझौता नहीं होगा। अब चालान नहीं, पर्चा ही कटेगा। लोडर रिक्शे मॉल रोड्स पर नहीं जा सकेंगे। ट्रैफिक पुलिस ने जेल रोड, केनाल रोड, कैंट समेत दीगर मॉडल रोड्स पर लोडर रिक्शों का दाखिला बंद कर दिया। खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज होंगे। लाइसेंस भी मनसूख कर दिया जाएगा। सीटीओ अमारा अथर के मुताबिक आहनी रोड, सरिया, टी आयरन, बांस और दीगर अशिया बॉडी से बाहर सामान लोड करने पर मुकदमा होगा। ड्राइवर के साथ साथ रिक्शा मालिक को भी FIR में नामजद किया जाएगा। ओवरलोडिंग करने वाले ड्राइवर्स के लाइसेंस भी कैंसिल करने का हुक्म दे दिया गया है। सीटीओ का कहना है कि इलामा इकबाल रोड, GT रोड, फिरोजपुर रोड, मुल्तान रोड, शाहदरा पर खसूसी नाके लगाए गए हैं। लोडर गाड़ियों की हेडो बैक लाइट्स, रिफ्लेक्टर्स, इंडिकेटर्स को भी खसूसी तौर पर चेक करने का हुक्म दे दिया है। वाज़ेह रहे कि शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र मॉडल रोड पर लोडर रिक्शों का दाखिला बंद किया गया है। पैफ को जाने वाले सरकारी स्कूलों के असातिज़ा के लिए बुरी खबर। सरकारी स्कूलों के असातिज़ा आउटसोर्स होने वाले स्कूल में ही पढ़ाएंगे। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को जाने वाले सरकारी स्कूलों के उस्ताज़ा के लिए मुश्किलात। उस्ताज़ा को आउटसोर्स होने वाले स्कूल में ही पढ़ाना होगा। उस्ताज़ा आउटसोर्स होने वाला स्कूल इसी सूरत छोड़ सकते हैं जब तक वहाँ पर नए उस्ताज़ा न आ जाएं। सरकारी उस्ताज़ा को स्कूल छोड़ने के लिए पैफ से NOC लेना होगा। NOC ना मिलने तक उस्ताज़ा को इसी स्कूल में पढ़ाना पड़ेगा। महकमा तालीम के मुताबिक फैसला स्टूडेंट्स की पढ़ाई मुतासर न होने के लिए किया गया। पहले से 10वीं तक मुफ्त दरसी कुतुब की छपाई 8.5 अरब रुपए खर्च होंगे। आइंदा तालीमी साल के लिए निसाबी कुतुब की प्रिंटिंग शुरू हो गई है। किताबों की 4 करोड़ जैकेट छापी जाएंगी। 42 किताबों के एक टाइटल को रीप्रिंट किया जाएगा। स्कूलों के लिए पहली तरह मुफ्त दरसी कुतुब की छपाई के लिए 8.5 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। आइंदा तालीमी साल के लिए निसाबी कुतुब की प्रिंटिंग का काम शुरू कर दिया गया। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट ने किताबों की छपाई की मॉनिटरिंग शुरू कर दी। किताबों की 4 करोड़ जैकेट्स प्रिंटिंग की जाएंगी। 42 किताबों के टाइटल को रीप्रिंट किया जाएगा। मुख्तलिफ किताबों की छपाई के लिए टेक्स्ट बुक बोर्ड ने पब्लिशर से भी कोटेशंस मांग ली हैं। सरकारी निर्खों पर अशिया ज़रूरिया की फराहमी ख्वाब। जिला इंतजामिया लाहौर ऐप को मुकम्मल फाल करने में नाकाम हो गई। ऐप चंद सब्जियों और फलों के रेट्स अपलोड करने तक महदूद। चीनी, घी और आटा जैसी बुनियादी अशिया की कीमतें ऐप पर अपडेट नहीं होती। शिकायत का आज़ाला ना होने से ऐप के इस्तेमाल में कमी।
خرچ کر دیے، لیکن عمل درآمد صرف کاغذوں تک محدود۔ ضلع انتظامیہ لاہور کا قیمت ایپ منصوبہ ناکام ہو گیا۔ قیمت ایپ صرف چند سبزیوں اور پھلوں کے ریٹس کو اپلوڈ کرنے تک محدود ہو گیا۔ منصوبے کے تحت لاہور کو مختلف زونز میں تقسیم کر کے بذریعہ موٹر سائیکل سبزیاں اور پھل گھروں تک ڈلیور کیے جانے تھے۔ پی آئی ٹی وی کے تعاون سے ایپ بھی تیار کروائی گئی۔ ضلع انتظامیہ لاہور ایپ کو مکمل فعال کرنے میں ناکام ہے۔ چینی، گھی اور آٹے جیسی بنیادی اشیاء کی قیمتیں اپڈیٹ نہیں۔ ایپ کو نئی تحصیلوں کے حوالے سے بھی اپڈیٹ نہیں کیا جا سکا۔ شہریوں کی سہولت کے لیے قیمت ایپ کا منصوبہ 2019 میں شروع کیا تھا، جو 4 سال گزرنے کے باوجود بھی مکمل طور پر فعال نہیں ہو سکا۔ آل ٹیچرز ایسوسی ایشن میونسپل کیڈر کا ترقیوں کا معاملہ، سی ایم پیکیج ٹائم اسکیل کے حصول اور میونسپل کیڈر اسامیوں پر جنرل کیڈر اساتذہ کی تعیناتیوں کے خلاف بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ ٹیچر ایسوسی ایشن میونسپل کیڈر نے مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاج کیا۔ احتجاجی مظاہرہ چیئرمین اسحاق کمیانہ کی قیادت میں کیا گیا۔ مظاہرین نے محکمہ تعلیم کی ناقص پالیسیوں پر افسران کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور ان کے خلاف بھرپور نعرے بازی کی۔ چیئرمین آل ٹیچر ایسوسی ایشن اسحاق کمیانہ کا کہنا تھا کہ میونسپل کیڈر اسامیوں پر جنرل کیڈر اساتذہ کی تعیناتیوں پر فی الفور پابندی لگائی جائے۔ کارپوریشن اساتذہ کی پروموشن 20 سال سے رکی ہوئی ہیں۔ یہ پروموشن دینے کی بجائے ان کی سیٹوں پر گورنمنٹ کے جو کیڈرز کے لوگ ہیں ان کو تعینات کر رہے ہیں۔ ہمارا یہ ہے کہ ہم نے کسی صورت بھی ان کو تعینات نہیں ہونے دینا۔ صدر اجمل خان کا کہنا تھا کہ میونسپل کیڈر اساتذہ کو 20 سال سے ترقیاں نہیں دی جا رہی۔ ہماری جو پروموشن ہے 20 سال سے ہیڈ ماسٹر ہیڈ مسٹرس کی نہیں ہوئی، 2008 سے ہماری پوسٹیں آئی ہوئی ہیں۔ جان بوجھ کے ہمیں پیچھے رکھ رہے ہیں تاکہ اپنے لوگوں کی وہ ایڈجسٹمنٹ ہمارے اسکولوں میں کر سکیں۔ اس کے باوجود سس پہ اوپن کی گئی پوسٹیں اور ان کے آرڈر جاری ہوئے ہیں، تو ہم جو ہے کسی صورت ان کو جوائن نہیں کریں گے، ہائی کورٹ سے بھی رجوع کریں گے۔ صدر ہیڈ ماسٹر ایسوسی ایشن اشفاق یونس کا کہنا تھا کہ اساتذہ کو ٹائم سکیل اور سی ایم پیکج ادا کیا جائے۔ باصورت دیگر احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ یہ مطالبات ہم 12 دفعہ پیش کر چکے ہیں، لیکن اس دفعہ پھر پوسٹیں اوپن کی گئی ہیں، لیکن ہم کسی کو ان پوسٹوں پر ہیڈ ماسٹر، ای ایس ٹی اور ایس ایس ٹی کی پوسٹوں پر جوائن نہیں ہونے دیں گے۔ مظاہرے میں جنرل سیکرٹری انعام اللہ بھٹی، نائب صدر آصف گوہر، محمد سلیم، رانا تنویر، رانا ندیم، محمد خالد، تنویر احمد سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ کیمرامین رضوان علی کے ہمراہ جنید ریاض، سٹی 42 لاہور۔ ایس پی سٹی آپریشنز کیپٹن ریٹائرڈ قاضل رضا کا کہنا ہے مصری شاہ میں 2 کروڑ کی ڈکیتی کے ملزمان گرفتار کر لیے ہیں، جن سے چھینی گئی 2 کروڑ کی رقم برآمد کر لی گئی ہے۔ 24 گھنٹے کے اندر پہلا ٹریس مل جاتا ہے ہمیں، اور اگلے 48 گھنٹے کے اندر ہم جو ہے وہ 2 مین ملزمان کو جو ہے گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، جن کے نام بالترتیب اسد اور گل جان جو ہے وہ سامنے آتے ہیں۔ گل جان، اگر آپ کے ساتھ ابھی ہم فوٹیج شیئر کریں گے، جو بائک رائڈ کر رہا تھا، وہی جنہوں نے 2 بندوں نے جو سنیچ کی، ان میں جو رائڈر تھا جو موٹر سائیکل چلا رہا تھا، اس کا نام گل جان ہے، وہ گرفتار کیا۔ گل جان کے انکشاف پہ پھر اسد گرفتار ہوا، اور انہی کے انکشاف پہ 3 نام اور سامنے آئے، جن میں بالترتیب دلاور، عابد اور ثقلین جو ہیں وہ شامل ہیں۔ یہ ایک منظم گینگ تھا جو کافی دنوں سے اس نے شاد باغ اور مصری شاہ کے علاقے کو جو ہے ڈسٹرب کیے رکھا تھا، اور ان کا مین ٹارگٹ تاجر برادری کے وہ افراد جو گودام سے بینک یا بینک سے واپس گودام کی طرف آ رہے ہیں، یا اپنی شاپ کی طرف آ رہے ہیں، یا گھر کی طرف رات کو کام ختم کر کے جا رہے ہیں، تو ان کو ٹارگٹ کرنا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پنک سالٹ کی ایکسپورٹ پر پیش رفت کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خام پنک سالٹ کی برآمد پر پابندی کے لیے اقدامات کا حکم دے دیا ہے اور کانکنگ ورکروں کی سیفٹی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں پنک سالٹ سے ریونیو حاصل کرنے کے لیے تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب میں معدنیات کے حصول کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی تجاویز پر غور کیا گیا اور پنک سالٹ کے لیے ویلیو ایڈڈ انڈسٹری لگانے کے پلان تیار کرنے کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ گراں قدر ملکی ذخائر کوڑیوں کے بہاؤ نہیں بکنے دیں گے۔ پاکستان کے لیے پنک سالٹ خزانے کے مترادف ہے۔ اجلاس میں صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عثمان زاہد بخاری اور دیگر بھی شامل تھے۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی زیر صدارت پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کا اجلاس، چیئرمین ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ پنجاب شہریار خان نے بریفنگ دی۔
सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफिर हुसैन की ज़ेर सदारत पंजाब सरमायाकारी बोर्ड की कमेटी रूम में वीडियो लिंक इजलास हुआ, जिसमें गुजरात, हाफिजाबाद समेत दीगर अजला में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया। इन अजला के इंतजामी और पुलिस अफसरानी इंतजामात बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़ीर ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों के रूट्स और महफिल मिलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बनाने की हिदायत की। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का गवर्नमेंट गाजियाबाद अस्पताल का दौरा, मरीजों की लंबी कतारों, शाम के औकात में एक्सरे और लैब गैर फाल होने का नोटिस, अस्पताल इंतजामिया ने सरजनिश की। वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर ने गवर्नमेंट गाजियाबाद अस्पताल का अचानक दौरा किया और अस्पताल में मरीजों की लंबी कतारों और इवनिंग शिफ्ट में एक्सरे और लैब फाल न होने पर बरहमी का इज़हार किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था कि गाजियाबाद अस्पताल की उमूर की बेहतरी के लिए इजलास तलब कर लिया। तमाम अस्पतालों में मरीजों की सहूलत के लिए क्यू मैनेजमेंट सिस्टम जल्द आया जाएगा। रेफरल सिस्टम की बेहतरी के लिए मौसर प्लान भी जल्द नाफिजुल अमल होगा। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने CO हेल्थ को हिदायत जारी कर दी हैं। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ी के चिल्ड्रन अस्पताल का दौरा, नेफ्रोलॉजी वार्ड, एमरजेंसी वार्ड समेत दीगर शोबों के अपग्रेडेशन के जारी मंसूबे का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ी के चिल्ड्रन अस्पताल के दौरे के मौके पर प्रो वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज प्रोफेसर जुनेद रशीद और MD चिल्ड्रन अस्पताल प्रोफेसर टीपू सुल्तान भी मौजूद थे। ख्वाजा सलमान रफ़ी ने अस्पताल के नेफ्रोलॉजी वार्ड, एमरजेंसी वार्ड और दीगर शोबों का दौरा करके तिबी सहूलियात और अपग्रेडेशन के जारी मंसूबों का जायजा लिया। सूबाई ज़राअत और लाइफ स्टॉक सईद आशिक हुसैन करमानी की ज़ेर सदारत महकमा ज़राअत का इजलास। सुबह पंजाब में प्याज और टमाटर की काश्त और फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ और लाहिया अमल का जायजा लिया गया। डेविस रोड पर ज़राअत हाउस में सूबाई वज़ीर ज़राअत और लाइफ स्टॉक सईद आशिक हुसैन करमानी की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में सूबे में प्याज और टमाटर की काश्त और फी एकड़ पैदावार में इजाफे और किसानों की आमदन बढ़ाने के लिए अमली इक़दाम का जायजा लिया गया। इजलास में पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए ज़राअत उसामा खान लगारी, सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार अली साहू, वर्ल्ड बैंक के कंसल्टेंट काशिफ, कंसल्टेंट महकमा ज़राअत डॉक्टर मोहम्मद अंजुम अली, डायरेक्टर जनरल ज़राअत तौसीर चौधरी, अब्दुल हमीद, डायरेक्टर जनरल ज़राअत इस्लाह आपाशी, मलिक मोहम्मद अकरम और दीगर भी शामिल थे। अब आपको बताएं कि लाहौर चैम्बर के इंतखाबात के सिलसिले में तकरीबात जारी हैं। सदर करीम मार्केट जमशेद खोखर की जानिब से पयाब फाउंडर LBF अलायंस के एजाज़ में तकरीब का एहतमाम किया गया। सदारती उम्मीदवार नासिर हमीद खान, इरफान इकबाल शेख समेत ताजिर बरादरी कसीर तादाद में शरीक हुई। जमशेद खोखर ने पयाब फाउंडर LBF अलायंस के एजाज में PC होटल में तकरीब सजाई। सदारती उम्मीदवार नासिर हमीद खान, इरफान इकबाल शेख, जावेद खोखर, खालिद खोखर ने शिरकत की। पयाब फाउंडर LBF अलायंस के एसोसिएट क्लास के उम्मीदवार भी तकरीब का हिस्सा थे। करीम मार्केट की ताजिर बरादरी ने अलायंस की हिमायत का ऐलान किया। आप दोस्त उसका ज्यादा तजिया कर सकते हैं, लेकिन मैं ये बात बड़े वसूख से कह सकता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला 23 और 24 पयाब फाउंडर LBF अलायंस का दिन होगा। चेयरमैन पयाब जफर इकबाल बोले, ताजर बरादरी की गैर मशरूत हमायत मिली है। नासिर हमीद खान ने कहा, ताजर बरादरी का खोया हुआ वकार बहाल कराएंगे, बेजा टैक्सेस और रिश्वतस्तानी का खात्मा करेंगे, बिजली सस्ती करवाएंगे ताकि ताजर पर बोझ कम पड़े। ये जो आप देख रहे हैं, जो लोग हैं सब दोस्त हैं मेरे, ये इन्हीं की सपोर्ट के लिए आए हुए हैं, नासिर हमीद साहब के, और हमारी कोशिश होगी कि पूरे पैनल को हम जिताएं। सदारती उम्मीदवार इलेक्शन मुहिम इंचार्ज, सदारती उम्मीदवार और इलेक्शन मुहिम इंचार्ज इरफान इकबाल शेख, सदारती उम्मीदवार नासिर हमीद खान और इलेक्शन मुहिम इंचार्ज इरफान इकबाल शेख ने कहा, अल्लाह ने मौका दिया तो ताजिर बरादरी की माशी मुश्किलात का अजाला करेंगे। कैमरामैन सैयद मिराज के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। हज़रत सैयद अजीज़ुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हज़रत पीर मक्की रहमतुल्लाह अलैह के 834वें सालाना उर्स का पहला रोज़। सूबाई वज़ीर खुराक बिलाल यासीन और सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने उर्स तकरीबात का इफ्तिताह चादर पोशी से किया। 2 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज चादर पोशी से किया गया। सूबाई वजीर बिलाल यासीन के हमरा सेक्रेटरी और DG औकाफ समेत दीगर उलमा भी मौजूद थे। दरबार पर हाजिरी और फातिहानी के बाद चादर पोशी की गई और फूल चढ़ाए गए। इस मौके पे अकीदतमंदों की बड़ी तादाद मौजूद थी। सूबाई वजीर खुराक बिलाल यासीन का कहना था कि 12 रबीउल अव्वल को मिलकर तबरकात समेटेंगे। अल्लाह का करम है कि हमें बार बार दरबार हाजिरी का मौका मिलता है। अल्लाह ताला के ये जो बुजुर्ग हस्तियां हैं, ये जो नेक लोग हैं, जिनकी काविश से इस खित्ते में इस्लाम फैला, तो हम अपने लिए बड़ा एजाज़ समझते हैं
کہ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ ہمیں موقع ملتا ہے بار بار یہاں پہ حاضری کا. اور جو حضرت داتا گنج بخش اور حضرت پیر مکی جو ان کے جو پڑوس میں جو لوگ بستے ہیں ان کی خوش نصیبی ہے تو ان کو یہاں پہ بار بار حاضری کا موقع ملتا ہے. عرس کے موقع پہ عقیدت مندوں کے لیے وسیع لنگر اور پانی کی سبیل لگائی گئی. کیمرامین جمیل احمد کے ساتھ ابو بکر شیخ، سٹی 42. ماڈل ٹاؤن کیو بلاک میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے محفل میلاد شرکا میں بذریعہ قرآن اندازی عمرے کے ٹکٹ اور قیمتی تحائف تقسیم کیے گئے. میلاد پارک ماڈل ٹاؤن کیو بلاک میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے محفل میلاد منعقد کی گئی. رانا جاوید قادری، نور سلطان صدیقی، شہباز قمر فریدی، سہیب رضا قادری، وسیم عباس شریک ہوئے. نعت خواں حضرات نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے. تقریب کے اختتام پر شرکا میں بذریعہ قرآن اندازی عمرے کے ٹکٹ اور قیمتی تحائف تقسیم کیا گئے. اس موقع پر خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد بھی موجود تھی. چلتن پیور پاکستان کی 10ویں سالگرہ پر تقریب سی او چلتن پیور نجم الدین مزاری اور موٹیویشنل اسپیکر قاسم علی شاہ نے خصوصی شرکت کی. سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. روڈ سیکٹر A1 میں ہونے والی تقریب میں چلتن پیور پاکستان کی 10ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. سی ای او چلتن پیور نجم الدین مزاری اور دیگر نے شرکت کی. نجم الدین مزاری کا کہنا تھا کہ آرگینک پروڈکٹس متعارف کروانے میں کامیاب رہے. 10 سال تمام عملے نے بہترین کام کیا جس پر ان کو سراہتے ہیں. تو آج کا جو مقصد تھا وہ ہم جو امپلائی تھے ان کو امپاور کرنا، ان کو بتانا کہ وہ کمپنی کے ساتھ بہت زیادہ مخلص ہیں اور ہم بھی ان کا خیال رکھتے ہیں کیونکہ پھر وہ ہمارے کسٹمروں کا خیال رکھتے ہیں. تو آج ان سب کو اپریسیشن تھی اپنی ٹیم کو، ہماری جو سیلز ہیں، مارکیٹنگ ہے، HR ہے، جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں. قاسم علی شاہ کا اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نجم الدین مزاری میں جو موٹیویشن ہے وہ کسی میں نہیں. نجم الدین مزاری نے تمام چیلنجز کا بھرپور مقابلہ کیا. میری بیسٹ وشز ہیں جس طرح 10ویں سالگرہ ہم منا رہے ہیں، میری دعا ہے اس طرح آپ کو 100ویں سالگرہ تک جناب یہ چیزیں جائیں. اور میری پوری ٹیم کے لیے دعا ہے، سب سے بڑھ کے میری اس ملک کے لیے دعا ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک میں اس طرح کے کتنے مزید برانڈز آئیں. تقریب میں تمام عملے نے بھرپور شرکت کی. نجم الدین مزاری کی کاوشوں کو سراہا. چلتن پیور کی جانب سے آئندہ سال اپنی آرگینک پروڈکٹس کو ملک بھر میں فروخت دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا. کیمرامین زاہد ملک کے ہمراہ محمد ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور. پاکستان فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابی مہم عروج پر پہنچ گئی. لاہور کے شہزاد رفیع گروپ کا پلڑا بھاری ہو گیا. پاکستان فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کی انتخابی مہم میں لاہور کے شائننگ ڈالی ووڈ گروپ کا پلڑا بھاری ہو گیا. متعدد ناراض اراکین میں صلح ہونے اور ناراضگیاں ختم ہونے کے بعد ہدایت کار شہزاد رفیق چیئرمین کے مضبوط امیدوار بن گئے. ناراضگیاں دور کرانے میں سابق چیئرمین پاکستان فلم پروڈیوسرز ایسوسی ایشن میاں امجد فرزند نے اہم کردار ادا کیا ہے. دونوں گروپوں نے اپنے 15 اراکین مجلس عاملہ کے لیے نامزد کیے تھے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42.